पे मेरे नबी प्यारे नबी सुन्नत तेरी दुनिया दी तू ही शफात की अमा ए रहमतुल लिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम हैं नोबल हिस्ट्री की टीम टू एजुकेट टुडेज जनरेशन अबाउट अवर ग्रेट मुस्लिम हिस्ट्री कि मुसलमानों की तारीख़ के बारे में आज के ज़माने को हम दिखाना चाहते हैं और उसके साथ कोशिश करें। तो आज योम पैदाइश का दिन है हज़रत मैसूर के शेर हज़रत सुल्तान बादशाह टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का। तो उनके योम पैदाइश के दिन हम हज़रत वाला बंगलूर के मशहूर मुखर्रिर और इस्लामी स्कॉलर है हज़रत PM मुज़म्मिल साहब के उनके यहाँ पे पेश नज़र है। तो हज़रत से ये पूछना चाहते हैं कि योम पैदाइश हज़रत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के बारे में उनके योम पैदाइश के दिन आप हिंदुस्तान को नोबल हिस्ट्री के तरफ से आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं आप हज़रात की खिदमत को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि आप हज़रात नौजवान खिदमत का एक नया अंदाज़ इख्तियार किया है। मुल्क और मिल्लत को अपने गुज़रे हुए बादशाहान की खिदमत से आप तारफ़ कराना चाहते हैं और मुल्क के लिए उन्होंने जो कुर्बानियाँ पेश की हैं, जिन कुर्बानियों को या तो कुछ लोग ख़त्म करना चाहते हैं या नहीं तो उन कुर्बानियों को गलत मलत करके पेश करना चाहते हैं। ऐसे दौर में आपने बिल्कुल छोटी उम्र में आप नौजवान इस खिदमत का जो बेड़ा उठाया है, मैं दिल की अमीर गहराइयों से आप हज़रात को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ और आपके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपके इस अजीम खिदमत को कबूल फरमाए और दूर दूर तक आपके खिदमत का असर पहुँचे। और आपने ऐसे मौके पर एक खूबसूरत सवाल किया। आज 10 नवंबर है, जहाँ तक ईसवी तारीख की निस्बत है, तारीख के एतबार से आज हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह फ्रीडम फाइटर ऑफ इंडिया, इनकी यौम विलादत। मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि ईसवी एतबार से जो महीना हज़रत सुल्तान शहीद के पैदा होने तक वो नवंबर है, तो अरबी और हिजरी एतबार से हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के पैदा होने का महीना जो था वो ज़िलहिज्जा का। महीने, दिन और औक़ात का असर भी पैदा होने वाले बच्चों पर पड़ता है। तो तारीख़ इस बात की गवाह है कि ज़िलहिज्जा कुर्बानी का महीना है और वो असर हज़रत सुल्तान शहीद पर ऐसे पड़ा। उन्होंने भी मुल्क और मिल्लत के लिए कुर्बानी देने का जज्बा लेकर मैदान में उतरे और कुर्बान होकर अपनी ज़िंदगी को ज़िंदगी हज़रत सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह हमारे मुल्क हिंदुस्तान के वो मुजाहिद थे जिनके दिल में हिंदुस्तान की मोहब्बत बसी हुई थी, खून के खतरे में। और उन्होंने जब देखा कि हिंदुस्तान अंग्रेज़ों के हाथ में फंस चुका है और हिंदुस्तानी गुलाम बन चुके हैं, तो उन्होंने एक अच्छा इरादा और मजबूत और बेमिसाल इरादा लेकर मैदान में उतरे। वो इरादा ये था कि इस ज़मीन यानी भारत की ज़मीन, इंडिया की ज़मीन, हिंदुस्तान की ज़मीन से नापाक अंग्रेज़ों को जो कब्ज़ा किए हुए थे, किसी न किसी तरीके से इस ज़मीन को पाक करना है। तो चुनांचे वो इस मिशन में बहुत हद तक कामयाब हुए। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल और नबी के सदक़े और निस्बत से, चूँकि खुद
حضرت سلطان کی فوج میں 2-4 ہندو اور مسلمان ایسے تھے جو انگریزوں کے ہاتھ میں بکے ہوئے تھے، جن کی غداری سے حضرت سلطان کو شکست کھانا پڑا اور شہادت کا جام پینا۔ وہ آخری جنگ میں حضرت سلطان کو کوئی بے وفائی نہ کرتا اور دھوکہ نہ دیتا اور غداری نہ ہوتی تو وہ آخری جنگ اسی وقت ہندوستان میں انگریزوں کے لیے فیصلہ کن جنگ تھی، اور لازمی بات یہ تھی کہ حضرت سلطان کا جیتنا یقینی تھا اور انگریزوں کا ہندوستان چھوڑ کر جانا یقینی تھا۔ غرض حضرت سلطان شہید کے آج 20ویں سنہ ولادت کے موقع پر آپ کے اس کے 9 اور ہسٹری اس چینل کے طرف سے اور اس تحریک کی طرف سے میں پورے ہندوستان والوں کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ جیسے حضرت ٹیپو کا ایک مصمم ارادہ تھا کہ اس زمین کو انگریزوں سے پاک کیا جائے، اسی ٹیپو کی طرف سے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اب بھی وہ ارادہ ہر ہندوستان کے سینے میں ہونا ضروری ہے، ہندوستانی کے سینے میں، کہ وہ ارادہ یہ رکھے کہ اس زمین کو ایسے کچھ انگریز جو نام تو ان کا انگریز نہیں ہے، کام اور مشن تو انگریزوں کا ہے، ایسے لوگوں سے اس ہمارے بھارت ملک انڈیا اور ہندوستان کو پاک کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس ارادے میں پورے ملک کو کامیاب فرمائے، ہمارے ملک کے اندر قومی یکجہتی پیدا ہو، ایک دوسرے کے درمیان پیار و محبت پیدا ہو، بھائی چارگی پیدا ہو، اتحاد اور اتفاق ہو، اور ہمارا ملک ساری دنیا میں سپر مقبول ہو۔ جو خواہش حضرت سلطان شہید کی تھی اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن وہ خواہش ضرور پوری ہو کر رہے گی کہ ساری دنیا میں ہندوستان اور بھارت سپر پاور ملک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کے نوجوانوں کے لیے اپنی تاریخ کے بارے میں جاننے کے لیے دیکھیے، اسلام کا سبق ہمیں پہلے سے مل رہا ہے کہ جو قوم اپنے باپ دادا اور بڑوں کی تاریخ کو بھول جاتی ہے، بہت جلد وہ اپنے آپ کو ختم ہوتے ہوئے دیکھتا ہے۔ تاریخ اور تاریخی چیزوں کو کبھی ختم کرنا نہیں اور مٹانا نہیں، چن چن کر ان کی تلاش کرنا، اور اس پرفتن دور میں ایک سچی تاریخ کو سامنے لانے کی سخت ضرورت ہے۔ نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے وقت کی حفاظت کرتے ہوئے موبائلوں سے بچ کر قرآن اور حدیث اور اعمال کے بعد کچھ وقت صحیح اور سچی تاریخ کے مطالعے میں لگائیں، انشاءاللہ تعالی صداقت آپ کے سامنے کھل کر آئے۔